भारत के इस मुश्किल टाइम में रशिया भारत की मदद को आ गया है। आप ये कह सकते हैं कि प्यूटन आगे हैं मदद को नरेंद्र मोदी की, वो इस तरह से कि रशिया की जानिब से अपना जदीद तरीन जो टेक्नोलॉजी है वो भारत को देने की ऑफ़र की गई है, और ना सिर्फ देने की ऑफ़र की गई है बल्कि भारत में मुंतकिल करने की भी बात की गई है। लेकिन एयर डिफेंस सिस्टम में, और जहाँ तक मेरी मालूमात हैं, रशिया जो इस वक्त रीजनल डायनामिक्स हैं, ग्लोबल डायनामिक्स हैं, तो वो पाकिस्तान के फेवर में जाते हैं। गो कि रशिया ने अभी तक 5 के 5 सिस्टम भारत को नहीं प्रोवाइड किए। नरेंद्र मोदी साहब की बड़ी अच्छी केमिस्ट्री मिलती है किन से? फ्रेंच प्रेसिडेंट से, कैमरा से, और यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप से। और कदम आगे बढ़कर भी ये कहा है कि हम आपको ये फाइटर जेट भी देते हैं, और इसके साथ साथ मज़ीद जितनी भी आपकी ज़रूरियात होंगी इस फाइटर जेट को लेकर या आपने बनाने हैं, वो हम आपके साथ मिलकर आप ही के मुल्क में जो मेक इन इंडिया पॉलिसी है उसके तहत आप ही के मुल्क में हम बनाएंगे। साइड पे तो मुझे इसका इल्म है कि हम भी देख रहे हैं कि कहाँ कहाँ हमारे गैप्स हैं, उनको कैसे बेहतर करना चाहिए, ताकि जो कुछ भी हमें थोड़ा बहुत नुकसान हुआ वो दोबारा ना हो। इस ज़िम्न में एयर डिफेंस सिस्टम्स बहुत ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर जाते हैं। हमारे पास HQ-9 चाइनीज़ सिस्टम था और बड़ा ज़बरदस्त सिस्टम है। हमारे यहाँ भी सरफेस टू एयर मिज़ाइल भी थे, एयर टू एयर मिज़ाइल भी हमारे पास हैं, तो तमाम मिज़ाइल्स ने अपना रोल अदा किया। और HQ-9 जो चाइनीज़ सिस्टम था या है हमारे पास, इफ़ेक्टिव है, लेकिन ज़रूरत इस समर की है कि हम किस तरह इसको और बेहतर बना सकते हैं, क्योंकि चाइना का एक एडवांस्ड वर्जन भी है HQ-19 एयर डिफेंस सिस्टम, वो भी हमने हासिल नहीं किया। और आई एम श्योर कि जब भी हमारी गुफ्तगू अब होगी चीन के साथ, तो उसमें हम HQ-19 सिस्टम भी लेंगे चीन से, और अपने दिफाई निज़ाम को बेहतर से बेहतर बनाएंगे। और चूँकि ये ज़रूरत है, और ये इसलिए भी है ज़रूरत कि जब तक भारत मेज़ की मुज़ाकरात की मेज़ पर नहीं आता और जम्मू और कश्मीर का तनाज़ उसको सही मानों में हल नहीं करता, तो पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो इख्तलाफात हैं ये भी रहेंगे, और ये भी रहेगा कि कहीं ना कहीं ख़तरा तो है जंग का। और जब जंग होती है, चाहे वो सब कन्वेंशनल लेवल पे हो, कन्वेंशनल लेवल पे हो, तो वो फिर उसका एस्केलेशन का भी डर होता ही है। तो क्योंकि दोनों ममालिक न्यूक्लियर वेपन्स स्टेट हैं, तो दुनिया को भी एक तशवीश तो लाहक रहती है कि कहीं यहाँ पे इस खत्ते में न्यूक्लियर वॉर ही ना हो जाए। इस वजह से जो डिटरेंस है उसको रखना बड़ा ज़रूरी है, क्रेडिबल। और पाकिस्तान के लिए एयर डिफेंस सिस्टम, क्योंकि अगर कन्वेंशनल वॉरफेयर हो रही है तो उसमें हमें अपने एयर डिफेंस सिस्टम्स को ज़्यादा मजबूत बनाना पड़ेगा, और ये मैं समझता हूँ कि वक्त की अहम तरीन ज़रूरत भी है। इस दिन में एक और भी बड़ी इंटरेस्टिंग बात वो ये है कि हमारे जो स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर हैं तारिक फातमी साहब, वो आजकल मॉस्को के दौरे पे गए हुए हैं, 2 रोज़ा दौरा है, और वहाँ पे मैं समझता हूँ कि बड़ा बरवक्त दौरा है, और मैं पहले भी इसके मुतालिक बात करता रहा हूँ, और कि हमें तमाम P5 कंट्रीज़ को विज़िट करना चाहिए। और वज़ीर ख़ारजा हमारे चीन से होके आ गए थे, तो अब मॉस्को भी जाना बड़ा ज़रूरी था किसी न किसी का। तो मुझे खुशी है कि तारिक फातमी साहब गए हुए हैं मॉस्को, और वहाँ पे जो बातचीत होगी, क्योंकि हमारा इंटरेस्ट S-400 में भी है, जो कि एक बड़ा रिलायबल सिस्टम है S-400, जो कि भारत ने 5 सिस्टम्स ले रखे हैं, और ये 5 सिस्टम्स तकरीबन आप कह सकते हैं 5.5 बिलियन डॉलर के आए हैं, या एक सिस्टम जो है वो आप 1.1 बिलियन डॉलर का है। तो हमें भी ये सिस्टम दरकार होंगे। HQ-19 भी अगर हमें मिल जाए और फिर S-400 सिस्टम भी अगर हमें मिल जाए, तो फिर हमारा जो दिफाई निज़ाम है वो ज़बरदस्त हो जाएगा, और फिर हम जो मिज़ाइल्स आते हैं उनको भी हिट कर सकेंगे। ड्रोन्स, चलिए वो तो अलग मामला है। अब एक ड्रोन तो पूरा एक जो यूक्रेन रशिया वॉर में भी पिछले दिनों हुआ, तो ड्रोनरी जो है ये एक अलग एक
حیثیت استعمال کرتا جا رہا ہے، زیادہ زیادہ اہمیت اس کی ہوتی جا رہی ہے ماڈرن وارفیئر میں. تو ڈرون ٹیکنالوجی میں بھی ہمیں بہرحال زیادہ امپرومنٹ پروگرس دکھانی ہے، کیونکہ یوکرین وار چل رہی ہے یوکرین میں، تو اس وجہ سے رشیا وہاں مصروف ہے. تو وہ جو ہے 3 سسٹمز ابھی تک پرووائڈ کیے ہیں بھارت کو، 2 ابھی رہتے ہیں. تو یہ نہیں ہے کہ رشیا فوری طور پہ ہمیں سسٹمز پرووائڈ کر دے گا، لیکن انیشیل جو ڈسکشنز ہو رہی ہیں اس سے کچھ معلوم ہوتا ہے کہ شاید ہم نے انٹرسٹ شو کیا ہے، اور رشیا نے آمادی کا اظہار بھی کیا ہے، لیکن ابھی ٹائم فریم اس کے بارے میں کوئی نہیں ہے. اور نہ صرف یہ فائٹر جیٹ آپ کو دیں گے، آپ کے ملک میں پروڈکشن ہوگی، بلکہ اس سے بھی بڑھ کر ایک اور نقطہ رشیا کی جانب سے کہا گیا کہ جتنے بھی فیچرز ہیں اس جہاز کے، جتنے بھی فنکشنز ہوں گے، جتنی بھی چیزوں تک ایکسیس ہوگی، وہ ہم سبھی کچھ آپ کو من جو ہے وہ دے دیں گے، آپ کو تھما دیں گے. اب اس کے اوپر ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی پہلی بار ہے. آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ رشیا اور بھارت کے مابین آلریڈی یہ ایک معاہدہ ہے جسے آپ FGFA کے نام سے جانتے ہوں گے، یا اس سے متعلق آپ نے کہیں نہ کہیں پڑھ بھی رکھا ہوگا. اس میں پہلے سے یہ چیز موجود تھی کہ بھارت اور رشیا نے مل کر ہی یہ 5th جنریشن جو فائٹر جیٹ تھے، اسٹیلتھ فائٹر جیٹ تھے، انہیں بنانا تھا. لیکن 2018 میں بھارت نے یک طرفہ طور کے اوپر اس ایگریمنٹ سے، اس معاہدے سے الگ ہو گیا تھا، اور بھارت نے یہ وجہ بتائی تھی کہ ہمیں کچھ چیزوں کے اوپر شکوک و شبہات ہیں، رشیا کی کیپیسٹی کے اوپر، رشیا کی ٹیکنالوجی کے اوپر، اس لیے ہم اس ایگریمنٹ سے خود کو دور کر رہے ہیں. تو رشیا کی جانب سے یہ جو آفر کی گئی ہے یہ اسی ایگریمنٹ کے تحت کی گئی ہے. کہ تو آئیے ہم آپ کو دوبارہ سے SU-57E دیتے ہیں، وہی فائٹر جیٹ دیتے ہیں جس کو بنانے سے متعلق ہم نے آپ کے ساتھ ایگریمنٹ کیا تھا کہ ہم مل کر بنائیں گے، لیکن آپ اس ایگریمنٹ سے نکل گئے تھے. تو آئیے ہم آپ کو دیتے ہیں اور آپ کے ملک میں بھی بنیں گے. اب اس کے اندر آپ کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ امریکہ کی جانب سے بھی اپنا جدید ترین فائٹر جیٹ ہے F-35، وہ بھی بھارت کو دینے کی بات کی جا رہی ہے. تو بڑی زبردست ٹائمنگ ہے رشیا کی ایک ایسے وقت میں بھارت کو بھی آفر دینا. میں اس کے اوپر مزید بھی بات کرنا چاہوں گا، لیکن یہ سمجھ لیجئے کہ ماضی کے اندر اور ابھی رشیا کا اور بھارت کا جو ایک دفاعی ساز و سامان کے اوپر ایگریمنٹ ہے، یا رشیا کا کس حد تک دفاعی ساز و سامان وہ بھارت کی ملٹری کے اندر موجود ہے، اگر ہم اس کی بات کریں تو تقریباً 60 سے 70% یہ نمبر بنتا ہے کہ بھارت کی جو ملٹری ایکوپمنٹ ہے ان کے پاس، وہ زیادہ تر آپ کو رشیا ہی کا ملے گا. MiG-29 آپ نے سنے ہوں گے، اسی طرح آپ نے T-90 ٹینک آپ نے سنے ہوں گے. بیشتر ٹیکنالوجیز ہیں رشیا ساختہ. S-400 جو دفاعی نظام ہے یہ بھی رشیا کی جانب سے بھارت کو دیا گیا. اگر ہم 2009 کی بات کریں تو 2009 تک ہمیں جو نمبر ملتا ہے بھارت اور رشیا کے مابین دفاعی ساز و سامان کے ایگریمنٹ کے تحت، وہ تقریباً 76% بھارت ریلائی کر رہا ہوتا ہے رشیا کے اوپر. مگر ابھی 2025 کے جو نمبرز اگر ہم نکال کر دیکھتے ہیں تو وہ یہ تقریباً شرح 75 سے 76% سے گر کر 25 یا 30% تک غالباً جو ہے یہ شرح آ چکی ہے. اب اس کو دوبارہ ریوائز کرنے کی بات کی جا رہی ہے. لیکن ایک اور بھی بہرحال انٹرسٹنگ چیز ہے، وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. لیکن اب اس سوال کا جائزہ لے لیتے ہیں کہ ایک ایسے وقت میں کہ امریکہ نے ٹرمپ کی جانب سے جو آفر دی گئی تھی کہ مودی کو کہ آپ ہم سے F-35 لے لیجئے، یہ پاک بھارت کانفلکٹ سے پہلے کی بات ہے جب ٹرمپ نے اپنا اقتدار سنبھالا تھا. اس وقت یہ باتیں کی جا رہی تھی کہ ٹرمپ زور لگا رہے ہیں اور طاقت کے زور کے اوپر F-35 اپنا جدید فائٹر جیٹ جو ہے وہ بھارت کو دینا چاہتے ہیں، کیونکہ F-35 سے متعلق خود امریکہ کے ہی اندر آوازیں ہیں کہ یہ بہت ایکسپینسو ہے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اس کے متبادل بھی ہونا چاہیے، متبادل کے اوپر کام بھی کیا جا رہا ہے، اور اس کی اس طرح سے کارکردگی بھی نہیں ہے. یہ خود امریکہ کے اندر، جیسے ایلون مسک اس کے اوپر کافی اپنے کنسرن کا اظہار کر چکے ہیں.